बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, इस वक्त हमारे माशरे में बेचैनी बढ़ने की वजह से, माशी हालात तंग होने की वजह से, और कुछ हमारा कल्चर भी कुछ ऐसा है कि घरों में जो है वो बढ़ते हुए लड़ाई झगड़े और घरेलू मामलात, घरेलू तनाज़ात इतने बढ़ चुके हैं कि कुछ लोग जो अच्छे खाते पीते भी हैं उनकी ज़िंदगी में भी बड़ी बेचैनी आ चुकी है। वो भी बड़े बड़े परेशान हैं और जितनी भी कॉल्स हमें रिसीव होती हैं, व्हाट्सएप पर मैसेजेस भी रिसीव होते हैं, उनमें जो बहुत सारे मामलात वो इसी से रिलेटेड हैं कि घर में जो है वो नंद भाभी के, सास बहू के और इस तरह के जो है वो मियाँ बीवी के, इस तरीके से आपस में जितने भी इस तरह के रिश्ते हैं, कोई ना कोई किसी न किसी किस्म का झगड़ा रह ही रहा है। ख़ासकर उन फैमिली में, जॉइंट फैमिली में, जहाँ पर 2 या 3 भाई एक ही घर में जो है वो बेशक अपने मुख्तलिफ़ कमरों में, लेकिन एक ही घर में 2-3 भाई रह रहे हैं। वहाँ तो बहुत ही ज़्यादा मामलात हैं कि उनकी जो बीवियाँ हैं उनके आपस में कुछ ऐसे ऐसे भी मामलात, ऐसे ऐसे भी छोटी छोटी बातों पे झगड़े के घर का सुकून इन चीज़ों ने उड़ा के रखा हुआ है। देखिए नाज़रीन, बड़ी सीधी सी बात है कि जब पेट भरा हुआ हो, बैंक भरा हुआ हो, आपका ATM भरा हुआ हो, तो यकीन कीजिए कि दिल वैसे ही खुश खुश रहना शुरू कर देता है और मामलात भी बंदा कहता है कि मामलात ही कोई नहीं, गल ही कोई नहीं जनाब। तो वो इन चीज़ों को बंदा सीरियस लेता भी नहीं है ऐसी बात में, और एक अंदर बंदे के अंदर एक सेटिस्फेक्शन सी होती है। लेकिन होता क्या है कि जहाँ पर मामलात रिस्क की तंगी का भी हो तो फिर भाई ये भी आपस में शुरू कर देते हैं कि वो भाई क्यों नहीं घर में ज़्यादा ख़र्चा करता। बीवी कहती है जी कि मेरा खामद ही घर पे ज़्यादा खर्च कर रहा है। खैर, एक ये लंबी दास्तान है जो कि ना ख़त्म होने वाली है। देखिए, उसका बेहतरीन हाल तो बाबरकत रिज़्क है। बाबरकत रिज़्क, बेइंतहा रिज़्क, बहुत ज़्यादा रिज़्क, ज़्यादा दौलत। ताकि ज़्यादा दौलत आए तो सब भाई अपने अपने नए घर बनाएं और वहाँ पर शिफ्ट हो जाएं, तो फिर यही जो रिलेशंस हैं आपस में ये स्ट्रांग हो जाते हैं। भाभीयों के, आप नंदों के साथ वगैरह वगैरह, ये सब स्ट्रांग हो जाते हैं। थोड़ी सी जब दूरी आती है, डिस्टेंस में रहते हैं, तो फिर रिश्तेदारों की तरह एक दूसरे से घर वो मिलने जाते हैं, एक दूसरे का खाना बनाते हैं, एक दूसरे की दावतें करते हैं, तो ज़िंदगी में काफ़ी सुकून और एक अच्छी पॉजिटिव चेंज आती है। लेकिन घर कैसे बने? नाज़रीन, आप सब लोगों से गुजारिश है कि जो लोग भी चाह रहे हैं कि नया घर बने, कारोबार में तरक्की हो, जो कारोबार नहीं किया तो कारोबार करना है वो अच्छा चल पड़े, जिनके काम डाउन चल रहे हैं, किसी की शॉप्स हैं, किसी किस्म की भी दुकानें वगैरह, कोई कुछ भी कर रहा है, हत्ता कि डॉक्टर है, इंजीनियर है, व्हाटएवर, आप सब लोग अपनी ज़िंदगी में 313 बार या ज़ुल जलाले वल इकराम, या वली, या वाली, या नसीर, ये आप शामिल कर लीजिए। बस ये चीज़ें शामिल कर लीजिए और अपनी ज़िंदगी में चेंज आप ख़ुद देखेंगे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस का दावा है। मेरे भाई जो सऊदीया में होते हैं, जिनकी वीडियोस भी आप देखते रहते हैं, अभी भी मदीना मुनव्वरा से उन्होंने बहुत सी वीडियोस भेजी जो कि मैं 1 बाय 1 आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। उनका भी कारोबार वहाँ सऊदीया में डाउन हुआ, तो उन्होंने वही जो मेरी वीडियो पे देखा हुआ ये ज़िक्र था, तो उन्होंने गाड़ी चलाते हुए, उठते बैठते, सोने से पहले या ज़ुल जलाले वाल इकराम, या ज़ुल जलाले वाल इकराम ये करना शुरू कर दिया। और अब माशाल्लाह वो इतने खुश हैं, इतने खुश हैं कि कह रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि शायद सबसे ज़्यादा काम अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ही है। और वो बड़े मुतमईन हैं, कहते हैं ये तो वाकई ज़िंदगी बदल के रख दी इसने, मेरे दिन रात बदल के रख दिए। ये ऐसा वजीफ़ा है, या वली, या वाली, या नसीर, 100 दफ़ा सुबह, 100 दफ़ा शाम, या ज़ुल जलाले वाल इकराम 313 दफ़ा सुबह और शाम, बस टोटल 313 दफ़ा ये कर लीजिए।
اب جو گھر میں جھگڑوں کی بات ہو رہی ہے ناظرین، گھر میں جو مشکلات ہیں وغیرہ وغیرہ آپس میں، وہ بھی تو نہیں نہ ہونے چاہیے۔ ریلیشنز آپس میں ٹھیک رہنے چاہیے۔ جتنا اچھا ریلیشنز رہے گا اتنا ہی گھر میں سکھ اور چین رہے گا۔ یقین کیجئے کہ آپ سونے کی ہنڈیا میں کھانا بنا کے کھائیں، سونے کے نوالے ویسے تو کھا ہی نہیں سکتے۔ سونے کے ایک کہاوت مشہور ہے کہ سونے کے نوالے جو ہوتے ہیں وہ بندہ کھائے اس طریقے سے۔ تو ایک فار ایگزامپل میں نے ایسے کہا، تو یہ نہ ہو کہ کوئی سونا کھائے اور پھر مجھے کہے جی کہ آپ کا بتایا ہوا ہم نے عمل کیا تو یہ ہو گیا۔ اینی وے، سونے کے چمچ سے اگر آپ کھانا کھائیں، سونے کے نوالے میں بھی آپ سالن ڈال کے کھانا ڈال کے کھائیں، تو اگر دلوں میں جو نفرتیں ہیں، دلوں میں جو ایک دوسرے کے خلاف جو پامبڑ بال رہے ہیں، آگ کے جو مطلب آگ جو جل رہی ہے، جس کو ہوتی تو یہ آگ ہے لیکن اس کو کہتے ہیں کولڈ وار، ہے سرد جنگ کہتے ہیں اس کو۔ یہ سرد جنگ جو ہمارے گھروں میں چل رہی ہوتی ہے بیویوں میں آپس میں، تو اس کو ختم کرنے کے لیے ایک ذکر دے رہا ہوں۔ یہ ذکر آپ کیجئے۔ یہ ذکر بھی آپ نے کتنی بار کرنا ہے؟ جو پہلے بھی میں نے ذکر بتائے ہیں اور یہ بھی، پہلے اول اور آخر تمام اذکار سے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی۔ اس کے بعد آپ نے یہ 313 بار پڑھنا ہے یہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 58۔ جی ناظرین، سورہ یاسین کی آیت نمبر 58، سلام قولا من رب الرحیم۔ یہ آیت اسکرین پہ لکھی ہوئی ہے، تو اس کا ترجمہ سن لیجیے۔ پروردگار مہربان کی طرف سے سلام، یعنی کہ سلام کہا جائے گا۔ یہ بہت بڑا ذکر ہے ناظرین، بہت بڑا۔ سلامتی گھر میں، ماحول میں، دلوں میں، ہر جگہ پر ایسی سلامتی کہ ایک دم بڑھتے ہوئے لڑائی جھگڑے سارے ختم ہو کے رہ جائیں گے، اور آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ ہمارے گھروں میں ماشاءاللہ اتنا سکون کہاں سے آ گیا، اتنا سکون کہاں سے آ گیا۔ اس طرح کی اور بھی کچھ آیات ہیں لیکن ان کا بھی ہم آپ کو وظیفہ بتائیں گے، جیسا ہے کہ سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی یاسین، سلام علیکم طبعتم فادخلوہ خالدین، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ یہ کچھ اور بھی آیات ہیں لیکن فی الحال جو میں نے ابھی آپ کو یہ بتائی ہے، سلام قولا من رب الرحیم۔ ٹھیک ہے جی، کوئی قاری صاحب اگر اس کو درست کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہے آیت 313 بار اول آخر درود شریف، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے گھر میں سلامتی، سکھ، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالی تمام جھگڑے بھی ختم، آپس میں تعلقات، دیکھیے تعلقات اچھے ہوں تو اللہ بھی راضی ہے۔ کسی کو دکھ دے کے، کسی کی بے عزتی کر کے، کسی کو نیچا دکھا کے نہ آپ خود اونچے ہو سکتے ہیں، نہ اپنے دلوں میں سکون پا سکتے ہیں۔ بڑی تلخ حقیقت ہے۔ جو بہویں اپنے خامدوں کو کہتی ہیں کہ ماں کو چھوڑ دو اور آؤ ایک پرائیویسی کی اپنی ذاتی زندگی گزاریں علیحدہ سے، ان کو چھوڑ کے وہ مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر بڑا جو ہے وہ بیٹا جو ہے گھر کا سربراہ بھی ہے اور وہ علیحدہ گھر چھوڑ کے چلا جائے، ماں باپ کو چھوڑ کے چلا جائے، اور ماں باپ کو اس سے بڑی آسیں امیدیں ہوں، تو دنیا کے کسی قانون میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ وہ میاں بیوی خوشحال اور اچھی زندگی گزاریں۔ یہ قانون ہی نہیں ہے قدرت کا، کبھی ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اگر کہیں ہو رہا ہے تو میرے چینل پہ کمنٹ کر کے بتائیے کہ تم جھوٹے ہو۔ اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو۔ جو ماں باپ کو ستائے، ماں باپ کا دل توڑے، کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کا دل آباد رہے؟ اللہ رب العزت سب کو سلامتی عطا فرمائے، امن عطا فرمائے، خوشحالی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔